Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear student. Today we shall discuss about the steps for social transformation. यानी कि आज का हमारा जो टॉपिक होगा वो समाजी अक़दामात हैं। ब्रिटिश यानी अंग्रेज़ की वो समाजी अक़दामात हैं जिन्होंने इंडिया में इख्तियार की। इससे पहले हमने जो डिस्कशन की थी वो पॉलिसीज़ थी, यानी पॉलिसी ऑफ शेयरिंग, यानी कि जो गवर्नर जनरल थे, वायसराय थे, जिन्होंने यहाँ पर पावर को इस्तेमाल किया और जिन्होंने यहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म की तब्दीलियाँ लाकर दोबारा ये कोशिश की गई कि इंडियन को ज़्यादा से ज़्यादा नुमाइंदगी दी जाए, इंडिया के लोगों को भी हुकूमत में शामिल कर दिया जाए। आज के टॉपिक में हमारा डिस्कशन होगा सोशल ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में, यानी सोशल ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में ये डिस्कशन होगी कि यहाँ पर उन्होंने कौन कौन से माशरे में कौन कौन से समाजी इक़दामात यानी कौन कौन से इक़दामात तब्दीलियाँ लाई, जिसमें पहला जो है आप देख रहे हैं ब्रिटिश स्टार्टेड एंटरप्रेन्स इन रिलीजियस एंड सोशल वैल्यूज़ ऑफ इंडियन। यहाँ पर यह बात जहन में याद रखें कि ब्रिटिश यानी अंग्रेज़ का जो टारगेट था वो ये था कि यहाँ के माशरे और यहाँ के मज़हब में काफ़ी तब्दीलियाँ लाया जाए ताकि यही लोग दोबारा 1857 के जंग आज़ादी की तरह ना उठ सके और उनको सुपरमेसी के अंडर किया जाए। तो उन्होंने यहाँ पर सबसे पहली जो मुदाहिलत की वो मजहबी और माशरती अक़दार में उन्होंने मुदाखलत की। तो यहाँ पर यह भी याद रखिए कि जो प्रोक्लेमेशन विक्टोरिया ने दरबार में की थी, जो ऐलान किया था, तो इस ऐलान में इस बात पर भी जोर दिया गया था, ये बात भी मेंशन किया गया था कि यहाँ के मजहबी अक़दार में, यहाँ के मज़ाहब में कोई भी तब्दीली या मुदाहिलत नहीं लाई जाएगी, यानी कि कोई भी कानून ऐसा नहीं बनाया जाएगा जो यहाँ के सोसाइटी, यहाँ के कस्टम्स, यहाँ के ट्रेडिशंस, यहाँ की रिलीजन के ख़िलाफ़ हों। लेकिन यहाँ पर ब्रिटिश यानी अंग्रेज़ ने वही अपने प्रोक्लेमेशन को पसिपुश डालकर अपने जो कोशिशें थी, जो मुफादात थी वो सामने लाई। तो यहाँ पर उन्होंने द ब्रिटिश गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस सोशल रिफॉर्म्स, उन्होंने समाजी इस्लाहात की। यहाँ पर रिफॉर्म्स से मुराद तब्दीली लाना, किसी चीज़ में इस्लाहात लाना, यानी किसी चीज़ को बेहतरी की तरफ ले जाना, किसी फैसले को, किसी पॉलिसी को बेहतरी की तरफ ले जाना, उसे हम रिफॉर्म्स का नाम देते हैं। यानी कि एक पॉलिसी, एक हिकमत अमली ऑलरेडी मौजूद हो, लेकिन जिस मकासद के लिए, जिन मफाद के लिए वो पॉलिसी बनाई गई हो, तो उन मफाद के हुसूल के लिए इसमें इस्लाहात, रिफॉर्म्स की जाती हैं। तो इसमें जो सबसे बड़ी रिफॉर्म थी वो रीमैरिज फॉर हिंदू विडोज वाज इंट्रोड्यूस। तो हिंदू माशरे में अगर कोई या अगर किसी औरत की जो शोहर वो वफात पा जाती तो फिर इसी औरत को बहुत ज़िल्लत की निगाह से देखा जाता था, उनको जायदाद में हिस्सा भी नहीं दिया जाता था, जबकि वो दोबारा शादी भी नहीं कर सकती थी। तो यहाँ पर हिंदू बेवाओं के लिए ये निज़ाम मुतारिफ कराया गया कि अगर उनकी शोहर वो वफात पा जाए तो वो दूसरी शादी कर सकती हैं। तो ये हिंदू माशरे में रिफॉर्म थी और तब्दीली थी जो कि हिंदू के माशरे के ख़िलाफ़ थी। फिर इसके बाद जो दूसरा है वो प्रीचिंग ऑफ क्रिश्चियनिटी है, यानी कि यहाँ पर ब्रिटिश यानी अंग्रेज़ ने यहाँ पर
عیسائیت کی تبلیغ شروع کی، یعنی کہ ان کا مین ٹارگٹ یہ بھی تھا کہ عیسائیت کو کسی بھی طریقے سے بہت زیادہ جو ہیں وہ یہاں پر لایا جائے، یعنی تمام لوگوں کو یا بڑے حصے کو یا اکثریت کو عیسائی بنایا جائے۔ تو انہوں نے یہاں پر یہ کوشش کی کہ عیسائیت بنانے کے لیے کرسچینٹی عیسائیت کی تبلیغ وہ کر سکے۔ پھر اس کے بعد ویسٹرن ایجوکیشن سسٹم نافذ کر دیا گیا، یعنی کہ مغربی نظامی تعلیم۔ تو یاد رکھیے آنے والے آگے ٹاپکس میں ہم اس پر مزید ڈسکشن کریں گے، لیکن ویسٹرن ایجوکیشن کا جو پیدا تھا وہ اس وقت ہندو کو ہوا، لیکن مسلمان جو تھے وہ ویسٹرن ایجوکیشن کے بہت زیادہ خلاف تھے۔ لیکن یہ بھی یاد رکھیے کہ موجودہ ایج کو آپ دیکھیں تو موجودہ ایج کے مطابق یہاں پر جو پالیسیز برٹش یعنی انگریز نے لائی تھی تو ان کے زیادہ تر فوائد جو ہیں وہ مسلمانوں کو ہی حاصل ہو گئے۔ اسی طرح دا سب کانٹیننٹ سولجرز جو تھے، یعنی کہ سب کانٹیننٹ بری باق ہند یعنی متحدہ ہندوستان کے جتنے بھی سپاہی تھے، سولجر تھے، ان کی سیلریاں اور الاؤنسز وہ بھی کم تھی رائل آرمی کے مقابلے میں، یعنی یہاں پر رائل آرمی کو بہت زیادہ عزت دیا گیا، جبکہ لوکل آرمی جو ہیں ان سے مراعات کو ختم کر دیے گئے، ان کی سیلری کو کم کر دیا گیا۔ اسی طرح the behavior of British officer towards local soldier were hated and cruelty، یعنی کہ یہاں پر یہ بھی ذہن میں یاد رکھے کہ جو برٹش انگریز آفیسر تھے ان کا رویہ جو تھا لوکل سولجر کے ساتھ وہ بہت زیادہ ظالمانہ اور نفرت انگیز سا رویہ تھا، یعنی کہ وہ بہت زیادہ نفرت کرتے تھے اور ان کے ساتھ بہت زیادہ ظلم کرتے تھے۔ اور لوکل سولجر یعنی کہ ہندوستان کے اپنے جو باشندے جو سپاہی تھے، اسی طرح انہوں نے لوکل سولجر کی جو پروموشن دی وہ بھی روک لی، یعنی کہ ان کی ترقی کو بھی روک لی، اور اسی طرح جو ڈویژن تھی آرمی کی وہ بھی امبیلنس کر دی گئی، یعنی کہ بیلنس جو ہے وہ توازن وہ بگڑ گئی، یعنی کہ رائل آرمی کے ساتھ اچھا سلوک اور لوکل آرمی کے ساتھ برا سلوک۔ انہوں نے رولز اور ریگولیشن جو آرمی کے تھے ان میں بہت زیادہ تبدیلی لائی، اور برٹش کا اصل جو پالیسی تھا وہ یہ تھا کہ ڈیوائڈ اینڈ رول، یعنی کہ بس تقسیم کر کے اپنا ہی حکمرانی کر لے۔ تو پیارے بچوں آج آپ کے لیے یہ کافی ہیں، جبکہ آپ کا ہوم ورک جو ہے وہ یہ ہے کہ رائٹ دو behavior of British officer toward local soldier of subcontinent and then memorize it، یعنی کہ جو بیہیویئر تھا برٹش یعنی انگریز آفیسر کا لوکل سولجر کے ساتھ ان کے بارے میں آپ لکھ لیں، جو میں نے آپ کو لیکچر دیا اسی لیکچر کو آپ سن کر بار بار ریوائز کر کے وہ آپ لکھ لیں اور پھر اس کے بعد وہ میمورائز کریں۔ تھینکس الاٹ۔